अस्सलाम वालेकुम जी। पैगाम टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ अरसलान आज़म। लाहौर में एक बड़ा किताब मेला लगा है जहाँ पर पूरा एक किताबों का जहान आबाद है। मोबाइल के दौर में जनाब अभी भी लोग किताबों से मोहब्बत करते हैं। एक स्टॉल पर मौजूद हूँ। इस स्टॉल की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि यहाँ पर लोग आते हैं और अपनी मर्ज़ी से कोई ना कोई कुरानी आयत लिखते हैं। ये क्या सेगमेंट है, ये क्या स्टोरी है, ये क्या कॉन्सेप्ट है, आइए चलते हैं आपको दिखाते हैं। बताइए जी, लोगों की कैसे दिलचस्पी है इसमें, ये क्या कॉन्सेप्ट है, ज़रा इसके बारे में बताइए। जी, अल्हम्दुलिल्लाह ये सदियों से चला आ रही एक चीज़ है लिखाई की। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जब पहली वही नाजिल हुई, अल्लाह ताला फरमाते हैं इक़रा, और उन्हीं आगे आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम, कि अल्लाह ताला ने जो रीड एंड राइट का कॉन्सेप्ट है ना, कि अल्लाह ताला ने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, तो ये बेसिकली पहली वही से चला आ रहा है। लेकिन हमारे यहाँ पे कल्चर नहीं है, रिवाज नहीं है कुरान को लिखने का। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी सिलसिले की काविश है वल कलम। और अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद निगत हाशमी ने इसे मुतारिफ़ करवाया कि हम कुरान लिख भी सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में चंद सहाबा थे जो लिखना पढ़ना जानते थे, और उनका एक ख़ास डेजिग्नेशन थी, उनको कातिबे वही कहा जाता है कि वो कुरान को लिखने वाले हैं। आज के दौर में हम जानते हैं कि हम में मेजॉरिटी लोग ऐसे हैं जो माशाल्लाह लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, लेकिन उनको खौफ होता है कि अगर हम कुरान लिखेंगे तो कहीं कोई गलती ना हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिएगा, एक नॉर्मल बंदा भी जो विज़िटर आता है, और ये माशाल्लाह पहले दिन से आज माशाल्लाह कुतुब मेले का तीसरा दिन है, और आप ये देख सकते हैं हमारा 20 पेजेस जो हैं ये विज़िटर्स ने कंप्लीट किए हैं। कोई एक वर्ड लिखता है, कोई एक आयत लिख के जाता है, कोई एक हर्फ लिख के जाता है। तो आप ये देखें कितना खूबसूरत सिलसिला है कि जहाँ एक एक हर्फ पे 10-10 नेकियां माशाल्लाह। और ये आपका ऑलरेडी पहले से ही कोई रफ फॉर्म में लिटिल बिट प्रिंटेड है? प्रॉपर माशाल्लाह कैलीग्राफी फॉर्म में वलकलम ये लिखवाया गया है, और ये कुरान का वही असलूब है माशाल्लाह। जिस तरीके से हम टेक्स्ट कुरान पढ़ते हैं, अरबिक टेक्स्ट कुरान पढ़ते हैं, उसी तरीके के सेम ये ग्रे प्रिंट में लाइट प्रिंट करवाया गया है, ताकि लिखने वाला उसके ऊपर ख़त्ताती कर सके, लिख सके। और इसकी बहुत खूबसूरत मकासद में एक ये भी है कि इससे आपकी कैलीग्राफी भी इम्प्रूव होती है, और ये बहुत सआदत का बाइस बनती है अल्हम्दुलिल्लाह। मारूफ दीनी स्कॉलर आपा निगत हाशमी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आपने इन्हें मुख्तलिफ दीनी प्लेटफॉर्म्स पे देखा होगा, और एक स्टॉल को ऑन करती हैं। किताबों का स्टॉल है। आपा बहुत शुक्रिया, आपने दामने वक्त में गुंजाइश निकाली, वक्त दिया। ये फरमाइए, किताबों से मोहब्बत की कोई आखिरी सदी ही चल रही है, आखिरी सांसें चल रही हैं, तो कैसे इसे आपने ज़िंदा रखा, और इस पूरे स्टॉल में किस किस किस्म की किताबें मौजूद हैं? पहली बात तो ये कहना चाहती हूँ कि इसका तयन कोई नहीं कर सकता कि ये किताबों से मोहब्बत की आखिरी सदी है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला ने कलम की कसम खाई है, वल कलम वमा यस्तरून, कसम है कलम की और जो वो लिखते हैं। तो लिखने का सिलसिला अज़ल से जारी है। सबसे पहले अल्लाह सुब्हान ताला ने कलम को पैदा किया था, और फिर उसे कहा था लिखो, और फिर ये सारी कायनात इस तरह से उसका प्रोग्राम वजूद में आया। तो कलम का सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होगा। नहीं आपा जी, थोड़ी सी तकलीफ़ देंगे आपको, ज़रा हम स्टॉल देखना, हमारे नाजरीन भी देखना चाहेंगे, ज़रा वॉक अराउंड हमें दें कि कहाँ पर क्या किताबें मौजूद हैं। ये हमारे कुरान मजीद की तफसीर है, और आज के दौर के तकाज़ों के मुताबिक, लेकिन रेफरेंस ओरिएंटेड है, हदीस ओरिएंटेड है। इसमें हर आयत की जो डिटेल है, पहले क्वेश्चन है और उसके साथ पॉइंट वाइज फिर उसके आंसर्स हैं, और आयत के हर टुकड़े के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह। और इसे कलरफुल भी इसी वजह से रखा है, पढ़ना आसान है, मुख्तसर और जामे लिखा हुआ है। और जी अल्हम्दुलिल्लाह, कोशिश है जी। आगे बढ़ते हैं जी, इसी तरह आगे। से ये कुरान मजीद का ट्रांसलेशन है, वर्ड टू वर्ड है, लेकिन इसकी खासियत ये है कि ट्रांसलेशन इस तरह से है कि बामुहावरा तर्जमे के साथ मैचिंग है, और उसमें यह है कि बामुहावरा चूँकि समझना आसान है, तो उसके साथ मैच करने की वजह से, और ख़ास तौर पर अरबी ज़ुबान इसको उर्दू में जब ट्रांसलेट करते हैं, तो हमारे कदीम ज़माने के जो अल्फाज थे उर्दू के, उसकी वजह से समझना बहुत मुश्किल हो जाता लैंग्वेज था बैरियर था जी। उसको दूर करने की कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह। कि सादा और आम फहम बनाया जाए। जी, इसी तरह ये हमारी एक किताब जो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ईमान का रास्ता। रियली एक जो ना ईमानी कैफियत और ईमान का जो मज़ा है और उसका जो टेस्ट है, हरारत है, तो उसके लिए यानी हमेशा लोग भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते थे, और ख़ुद भी उसकी तलाश और जस्तजू रही, और उसमें आगे बढ़ने की ख्वाहिश और कोशिश भी। अब इसके टॉपिक्स देखिएगा, अल्लाह ताला को अपना सब कुछ बना लें, अल्लाह ताला का रंग, तेरा ध्यान रखना है, ईमानी तजर्बात कर लें। तो ये किताब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा, यानी इससे लोगों ने नफ़ा बहुत उठाया।
اور یہ ہے کہ اس ایمان کی وجہ سے لوگ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہو گئے، ڈیوائن کنیکشن جڑ گیا الحمدللہ۔ اسی طرح سے یہ کتاب ہے دعوت اللہ، دعوت اللہ، کیونکہ یہ ہمارے دین کا حصہ ہے کہ اگر ہم نے یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو قرآن مجید کا علم ہے اور اس پر جو ایمان ہے اور اس پر عمل کرنا ہے تو اس پیغام کو پہنچانا بھی ہے۔ اب ہمارے بچوں کی آج کل موبائل کے ساتھ بڑی جرت ہو گئی ہے، تو یہ کتابیں میں دیکھ رہا ہوں بچوں کے حوالے سے، تو یہ کس قسم کا کنٹینٹ ہے ان میں؟ وہی کانٹینٹ ہے جس کی ضرورت ہے، جو چیز ہم بچوں میں دیکھنا چاہتے ہیں اور بچے جس کے متلاشی بھی ہیں۔ ریئلی ہمارے لیے بچوں کا رسپانس اتنا اچھا ہے کہ یعنی بڑے اس چیز کی ضرورت کو فیل نہیں کر رہے، لیکن جیسے آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ یہ شاید یعنی کتاب کے ساتھ ہمارا آخری تعلق ہے، لیکن ہماری نئی نسل جو ہے کتاب کی طرف راغب ہو رہی ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ بچوں میں بہت دلچسپی ہے، تو ہم نے بچوں کو جو ہے وہ جیسے کوشش کی ہے کہ بچوں کو یہ بتانے کی کہ میں کون ہوں۔ جیسے ابھی بھی ایک بچی یہاں سے لے رہی تھی ہو ایم آئی، سب سے زیادہ اس سے دلچسپی ہے بچوں کو کہ میں کون ہوں۔ تو آپ اگر اسے دیکھیں گے اس کتاب کو بھی، میں کون ہوں، آئی ایم اے ہیومن، مائی آئیڈینٹی، آئی ایم اے مسلم، اسلام از مائی ریلیجن۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ یعنی ایک کانفیڈنس کے ساتھ بچوں کو اعتماد دیا جائے، اطمینان۔ جی، بچپن میں مجھے کہتا تھا میں پرومس نہیں کر سکتا کسی چیز کا، کیونکہ میں پرومس کروں گا مجھے پورا کرنا پڑے گا۔ تو میں یہ سوچتی ہوں کہ بچوں کے لیے کتنی زیادہ ضرورت ہے کہ انہیں پرومس سکھایا جائے۔ تو یہ پرومس میری بیٹی کو بھی بہت چھوٹی تھی بہت پسند آتا تھا کہ پرومس کیسے کریں۔ اچھا، پھر اسٹیلنگ ہے، بچے چھوٹی چھوٹی چیزیں لے لیں گے، بغیر پوچھے لے لیں گے، اور چوری بھی کر لیتے ہیں بچے۔ یہ چیزیں سکھانا بہت بنیادی چیزیں بہت ضروری ہے۔ اور الحمدللہ اسی طرح سے جیسے یہ ہماری مختلف صورتیں لوگوں کے لیے بڑا، جو کوئی ایک صورت پڑھنا چاہے، جیسے سورہ مریم ہے، سورہ ملک ہے، سورہ یوسف ہے، لوگوں کو بہت انٹرسٹ ہے، تو ہم نے اسے الگ کر کے بھی پرنٹ کروا لیا تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ یہ کتاب شام زندگی آخرت، سفر آخرت کی تیاری کے لیے، یہ کتاب جو ہے یہ بہت زیادہ لوگوں کو نفع دیتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جیسے زندگی حقیقت ہے اسی طرح سے موت بھی بہت بڑی ریالٹی ہے۔ رخصت کیسے کرنا ہے، الحمدللہ تو اس کے یعنی ایک ایک پہلو جو ہے اس کو واضح کیا، لیکن اس میں آپ دیکھیں گے ہیڈنگز، پوائنٹس، تاکہ لوگوں کے لیے جو کوئی پڑھنا چاہے اس کے لیے پھر آسانی ہو جائے۔ ابا جی یہ فرمائیے، میں نے یہ پورے ایکسپو سینٹر میں دیکھا کہ سارے سٹالز مرد رن کر رہے ہیں اور فیمیل ریپریزنٹیٹیو کے طور پر ہیں، تو آپ کے سٹال کی کیا خاصیت ہے، کیا سمجھتی ہیں، انفرادیت کیا ہے؟ انفرادیت ایک تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن کے لیے، ڈیوائن کنیکشن کے لیے ہے۔ یہ انسانوں کی ضرورت ہے، بچوں کی، بڑوں کی، خواتین کی، اور زندگی کے مختلف پہلوؤں میں رہنمائی ہے، قرآن، حدیث، سیرہ اور زندگی کے ڈیفرنٹ جو آسپیکٹس ہیں۔ لیکن یہ کہ ان سارے کاموں کے لیے ریسرچر بھی فیمیل اور اس کی پبلشر بھی فیمیل ہیں، اور اسی طرح سے سارا کام کرنے والی خواتین ہیں۔ تو میں یہ سوچتی ہوں کہ عورت کی آزادی کی بات ہوتی ہے تو ہمیں تو اصل آزادی حاصل ہے الحمدللہ۔ اور الحمدللہ پبلیکیشنز کے حوالے سے فائزہ خان ہمارے ساتھ الحمدللہ کام کر رہی ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ یہ بتائیں کہ النور پبلیکیشنز کی عمر کتنی ہے، اور 300 کتابوں کا آپ نے ذکر کیا، اور آگے کیا ویژن کیا ہے، کیا فیوچرسٹک اپروچ کیا ہے؟ جی جزاک اللہ خیر۔ جی پہلے تو بہت شکریہ آپ لوگوں کے آنے کا۔ جس طرح نگہت ہاشمی صاحبہ نے خواتین کو خصوصی اور مردوں کو بھی، اور یقیناً اس معاشرے کو بدلنے کے لیے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے، ان کے قلم کی طاقت سے انہوں نے جس طرح سے قرآن کی تعلیم کو عام کیا ہے اور جس طرح سسٹمیٹک وے میں کیا ہے، تو یہ بھی ایک خوبصورت خواب ہے جو انہوں نے ہمیں دکھایا الحمدللہ۔ ویسے تو پبلیکیشنز جب سے استاذہ پڑھا رہی ہیں 96 سے، اس وقت سے ماشاءاللہ کسی نہ کسی فارم میں یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن مجھے بہت اچھا لگتا تھا جب بھی میں ان سے یہ سنتی تھی کہ اسلامک پبلیکیشنز کا سٹینڈرڈز بھی وہی لایا جائے جس طرح سے دنیا کی دوسری پبلیکیشنز ہوتی ہیں، اور انٹرنیشنل چیزوں کو فالو کیا جائے سٹینڈرڈز کو۔ النور پبلیکیشنز کا سٹال ہم نے آپ کو وزٹ کرایا، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کی ملاقات محترمہ نگہت ہاشمی صاحبہ سے کرائی، اور یہاں پہ جو ایک چیز ہمیں نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ جناب آج بھی لوگ ایسے ہیں، آج بھی ایسی آڈینس ہے جو کتابوں کو پڑھنا اور لکھنا جانتی ہے۔ آپ بھی
اپنے گھر میں ایسا ماحول پیدا کریے جس سے بچوں کی ایسوسیشنز جو ہیں وہ کتابوں کے ساتھ، لکھنے کے ساتھ اور پڑھنے کے ساتھ ہونی چاہیے۔ یہیں پر اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔